अस्सलाम वालेकुम। आफाक फरूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। अभी आप लोगों ने सबने खबर सुन ली होगी कि वफाकी हुकूमत ने फैसला कर लिया है पीटीआई पे पाबंदी लगाने का, और खान साहब पर, आरिफ अलवी पर और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 का रेफरेंस लेकर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में। इस वक्त दिन के 3 बजे हैं। मैं अर्ली यूँ कर रहा हूँ कि 5 घंटे लगते हैं, जरूर 4 घंटे मिनिमम इसे अपलोड करने में, 20-25 मिनट के वीडियो को, क्योंकि यहाँ तो रियासत आपस में लड़ने में लगी हुई है। आप कि आज ये हीरो है, कल इसे हीरो बनाना है। ये वो रियासत है जो पहले ढूंढ के लाती है कि साहब हमने लड़ना किससे है, पहले उसे हीरो बनाते हैं, बिल्ड करते हैं, उसके चाहने वाले पैदा किए जाते हैं, और फिर कहते हैं कि अब तुझे मारेंगे हम और देखेंगे तुझे कौन बचाएगा। अपनी ताकत का मुजाहरा करना होता है ना। तो दूसरा मौजू यकीनन मेरा मुल्क अमेरिका है, जो बहुत टर्माइल में, वहाँ पर भी इस वक्त बहुत टर्माइल है, और एक कशीदगी बढ़ती जा रही है डेमोक्रेट में और रिपब्लिकन में डोनाल्ड ट्रंप पर हमले के हवाले से। और इसके बीच में और सारी चीज़ें आ जाएंगी, मगर 2 टॉपिक यही हैं। देखें, ये जो पाबंदी लगाने की बात कर रहे हैं, रेफरेंस की बात की जा रही है, कि जब तहरीक अदम एतमाद आई थी, इसमें कोई शक नहीं है कि पीटीआई ने अबव द लॉ, अबव द कॉन्स्टिट्यूशन सारे काम किए, और असम्बली डिसॉल्व की, आरिफ अलवी ने पार्लियामेंट को ख़त्म किया और हुकूमत को ख़त्म किया, और सारा खान साहब ने मिलकर, और कासिम सूरी ने तहरीक अदम एतमाद को पेश नहीं होने दिया और सैफर की कहानी सुना दी, अमेरिका पे इल्ज़ाम लगा दिया। वो सब अबव द लॉ था और अनकॉन्स्टिट्यूशनल था। अदालत गए, बहाल हुए, और उस की अदालतों के बारे में कोई बहुत अच्छी राय नहीं है मेरी, कि अरेंजमेंट के तहत था, क्योंकि सब स्ट्रेस में आ चुके थे। जो वो चाहते थे उन्होंने फैसले ले लिया, मगर फैसला है, वर्डिक्ट है कि इन्होंने गद्दारी की, आइन से बारह तरह के काम किया, और हुकूमत चाहे तो इन पर मुकदमा गद्दारी का ला सकती है। मगर ये 3 साल हो गए इनको ऑलमोस्ट चुप बैठे रहे। अब जब गली गली गाड़ियां पड़ रही हैं, कहीं पर इनका कंट्रोल खत्म हो गया है, जुडिशरी इनके खिलाफ खड़ी हो गई है, दोनों पार्टियों के, उनके भी और हुकूमत के भी, तो अब इनको कुछ समझ में तो आ नहीं रहा है। अच्छा, हम बौखलाहट में ठंडे दिल से बैठ के सोचते तो है नहीं। और अब मैं ये समझ रहा हूँ कि खान साहब इन मामलात को ले जाना चाहते हैं कि वो जब कोई बातचीत की बात होती है तो वो और उनके लोग घटिया सा एक बयान दे के उस जलती जो आग है उसमें तेल डालते हैं, अपने अल्फाज से, अपने जुमलों से, अपने लहजों से, और लड़ाई को दुआशा कर देते हैं। तो अमेरिका में तहरीक अदम एतमाद से, करारदाद से लेकर और यूनाइटेड नेशन के वर्किंग ग्रुप तक, और फिर यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है मखसूस नशिस्तों का, और खान साहब का ये कहना कि मैं बात नहीं करूँगा, और हुकूमत रोज़ तशद्दुद को बढ़ा रही है। मिसाल के तौर पर मैंने कल वो वीडियो देखी सनम जावेद को, जिस तरह से ले जाया गया कि वो रिहा क्यों हो गई। कोई वारंट नहीं था, कोई कोर्ट ऑर्डर नहीं था, कुछ नहीं था, और उसका पता नहीं वकील है, हस्बैंड है, मुझे नहीं पता। वो कहता है कि जी हम लॉ अबाइडिंग सिटीजन है, इसलिए भेज रहे हैं साथ आपके, मगर आपके पास कोई ऑर्डर नहीं है। और पुलिस वाले शक्ल देख रहे थे कि इस मुल्क में जब कोई कानून नहीं है, कोई बेसिक राइट्स नहीं है, तो गद्दारी क्या, आर्टिकल 6 क्या, रेफरेंस क्या। ये तो मैं हमेशा कहता हूँ कि ये माइट इज राइट पर ये रियासत खड़ी हुई है कि जिसकी जितनी ताकत है। जब खान साहब हुकूमत में थे तो वो भी यही करते थे, उन्हीं के साथ मिलकर। आज ये खान साहब के मुखालिफ उनके साथ मिलकर कर रहे हैं। और आप लोगों को याद होगा, बरसों से कहा जा रहा है इन प्रोग्रामों में कि वो एक ही फार्मूले पर खड़े, इनको लोग इनसे इक़्तिदार अपने कंट्रोल में रखते हैं, कि इन्हें आपस में लड़ाते हैं इक़्तिदार का लालच देकर। जब एक इक़्तिदार में होता है तो दूसरे से वो नेगोशिएशन कर रहे होते हैं कि अच्छा आप हमें और क्या दे सकते हैं, आप हमारे कितने और कंट्रोल में सकते हैं, कि आप नाड़ा बांधेंगे भी तो हमसे पूछेंगे। यही हो रहा है ना। तो क्या अदालतें इस रेफरेंस पर उस तरह रिएक्ट करेंगी जिस तरह हुकूमत चाहती है या रियासत चाहती है?
تو یہ تو قانون دان بتائیں گے، مگر 3 سال کے بعد میرے خیال میں جو اسٹیج لمٹ ہوتی ہے وہ تو ختم ہو چکی، اور وہ صورتحال نہیں نظر آتی جو اس وقت موجود تھی۔ اس وقت خان صاحب کی پاپولرٹی بھی نہیں تھی، تحریک انصاف کی پاپولرٹی بھی نہیں تھی، تو شاید آرام سے یہ فیصلہ ہو سکتا تھا۔ مگر تاریخ میں یہ بتاتی ہے کہ اس طرح کے فیصلوں سے صرف ریاست کو نقصان ہوا، اور ریاست کمزور سے کمزور ہو کے ان حالات پہ آ گئی کہ بجلی کے بلوں میں 19 ٹیکسز ہیں۔ کتنے؟ 19۔ اور ایک عام آدمی پہ روز خبر آتی ہے آج پھر اضافہ ہو گیا، آج پھر اضافہ ہو گیا، اور مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ لوگ کب تک برداشت کریں گے، کیسے برداشت کریں گے، کتنی دیر برداشت کریں گے، اور کب پھٹ پڑیں گے۔ مطلب مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست اب آتش ہی ایک دہانے پر رکھی ہوئی ہے، اور کسی وقت بھی یہاں کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے کہ جماعت اسلامی سے کہانی شروع کریں کہ تحریک ختم نبوت اور قادیانیت اور سزائیں پھانسی کی، اور پھر پیپلز پارٹی پہ لگانے کی کوشش، اور اس کے بعد سے تو سوان تحریک لبیک تک آ جائیے۔ کس پہ اے این پی جو نیب ہوا کرتی تھی اسے بین کیا، پتہ نہیں کتنی پارٹیوں کو، مگر وہ سب موجود ہے۔ وہ لبیک پھر بیٹھی ہوئی نا دھرنا دیے کرنے، اسلام آباد کے لوگ تھوک لگا لگا کے رو رہے ہیں۔ میں جاننا چاہتا تھا کل اسلام آباد ان کا پاگل ہو گیا، فیض آباد اترے گا، یا ہم تجھے لینے کے لیے آئیں گے کہیں پر 4 گھنٹے لگیں گے، 5 گھنٹے، اور کوئی نہیں پتا کس وقت یہاں کیا ہو جائے۔ ایک کیپٹل سٹی جہاں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد سے انٹرنیشنل کمیونٹی کے لوگ رہتے ہیں، ڈپلومیٹس رہتے ہیں، اور بڑی کارپوریشنز کے سی اوز رہتے ہیں، اور پتہ نہیں کون کون رہتا ہے، وہ جب چاہتے ہیں چند ہزار آدمی آتے ہیں، ایک مخصوص جماعت کے بند کر دیتے ہیں، اور وہ کبھی بغیر کسی کی مرضی کے نہیں آیا، وہ پھر کسی کی مرضی سے آئے۔ اب کیا مطلب، میں سمجھ رہا تھا یہ حکومت 1-1.5 سال چل جائے گی، سال بھر، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں کچھ فیصلے ہو گئے ہیں، اور یہ جلدی میں یہ ریفرنسز وغیرہ اسی لیے بھجوائے جا رہے ہیں تاکہ اس کھیل کو مکائیں، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو کوئی پرواہ ہے نہیں۔ وہ تو آپ کو آئی ایم ایف جیسے پروگرام دیتے ہیں سخت ترین شرائط پہ، اور جس کی آڑ میں آپ اپنے لیے اور نرمیاں ڈھونڈ لیتے ہیں، اشرافیہ جو ہے۔ اچھا کیوں نہ ڈھونڈیں؟ آپ اپنی ایمانداری بتائیں کہ یہاں کوئی آدمی ایماندار ہے فطرتاً؟ بہت غور سے دیکھیں، اپنے تعلقات سے لے کر اپنے زندگی کے معاملات تک، دودھ میں اپنے بچپن سے کوئی ایک آدمی ہے جو بتا دو اس نے نہ سنا ہو کہ دودھ میں پانی ملایا جاتا ہے یہاں دوائیں اب خالص بکنا بند ہو گئی ہیں، پہلے ملاوٹ نہیں ہوتی تھی۔ زندگی کے ہر شعبے میں ہم ایک دوسرے کو ہمیشہ سے لوٹتے آئے، اور پھر آقا مدینے بلا لو، حج عمرے کھڑکا دیتے ہیں، اور جمعے کے خطبے میں نماز میں سب بھرے ہوتے ہیں، ایک مسجد گلی 4 مسجدیں بنا لی ہیں، اور مسجدوں کی باقاعدہ، مسجد میں اذانوں کی باقاعدہ لڑائی ہوتی ہے، میدان کارزار مچتا ہے۔ تو فطرتاً ہم بے ایمان ہیں، ہم بالادستی کے قائل ہیں، کمزور کو مارنا ہماری عادت میں شامل نہیں، ہماری فطرت میں، جبلت میں شامل ہے۔ تو پھر ریاست ایسی ہونی ہے نا۔ مہنگائی آپ یہ دیکھیں، جو ریاست نے ٹیکس لگائے کہ دودھ کا ڈبہ جو 260 روپے کا یہاں مل رہا تھا وہ جم مار کر 360 روپے کا ہو گیا، پورے 100 روپے پڑ گئے۔ 280 کا جو تھا وہ 390 روپے کا مل رہا ہے۔ کوئی لمٹ چھوڑے نہ کہیں پر، سب مل کر ایک دوسرے کو تباہ کر رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں، بھوک ننگ کو بڑھا رہے ہیں۔ جو جس کا جہاں بس چل رہا ہے وہ لوٹ رہا ہے، کھا رہا ہے، اور جو آنکھیں نکال کر باہر آنے کی کوشش کرتا ہے اسے ہم تباہ کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ سیاسی تربیت یہ ہے کہ وہ جیل میں بیٹھ کے کہتا ہے کہ میں تو انہی سے بات کروں گا جو مجھے لائے تھے، اور جو دوسرے ہیں ان کے مخالف جو انہی کے کندھوں پہ آئے تھے وہ کہتے ہیں کہ اب تو جمہوریت کے تحت یہ معاشرہ چلے گا۔ اور جمہوریت کیا ہے؟ جو ان کے حق میں فیصلے دے۔ آپ اس جمہوریت کا دیکھیں کہ ایک عام آدمی کو برباد کر دیا، اس نے اپنے بچے، درجنوں لوگ میرے سامنے آ چکے ہیں کہ اپنے بچے اسکولوں سے اٹھا لیے ہیں،
اور اس پہ ٹیکسوں کا اتنا بوجھ ڈال دیا اور صدارتی محل کا خرچہ 62% بڑھ گیا, پارلیمنٹ کا لوگوں کا خرچہ 30 سے 35% بڑھ گیا. مطلب حکومت کے خرچے جو ایوریج لوگ بتا رہے ہیں, اکانومسٹ بتا رہے ہیں, وہ 35 سے 40% بڑھ گیا. جبکہ گفتگو یہاں یہ کی جا رہی تھی کہ حکومتی خرچے کم کیے جائیں تاکہ اس اکانومی کو درست کیا جا سکے. اب آپ کو کوئی توقع ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات درست ہو سکتے ہیں؟ کہ میڈیا میں روز بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ ٹوٹل اشرافیہ بدماشیہ جو ہے میڈیا کے ذریعے آپ کو کنٹرول کر رہی ہے. اب میڈیا کیا کرے؟ وہ روز جوتے کھائے, مار کھائے. اچھا پھر لالچی لوگ میڈیا میں بھی ہمارے ہم ہی لوگ ہیں نا, کوئی باہر کے تو نہیں ہیں. سب کو معلوم ہے کون کیا کر رہا ہے, مگر یہاں ایک ایسی افراتفری ہے جس کا انجام بہت دور سے نظر آ رہا ہے. یاد رکھیے گا, ان پروگراموں میں بار بار 2 سال بتایا گیا ہے کہ دیکھو انتخابات نہ کروانا, یہ تمہارا ملک پھر توڑ دیں گے. روز ایک نئی گلی بند ہوتی جا رہی ہے نا, اینڈ کی طرف جا رہے ہیں نا گلی کی طرف. روز ایک سانیہ حادثہ کرتے ہیں, کبھی اپوزیشن کرتی ہے, کبھی حکومت کرتی ہے, کبھی تاجر کرتے ہیں. کوئی ٹیکس دینے کو جو طاقتور لوگ ہیں وہ ٹیکس نہیں دینے, جب تنخواہ داروں کو کاٹ لیا, دکاندار سے ہے اس کو ٹیکس ڈیوٹی لگا دیا, وہ دے رہا ہے نہیں دے رہا ہے, وہ عام آدمی سے وصول کیے جا رہا ہے, کہیں 50 روپے, 100 روپے, 200 روپے. تو یہ طاقتوروں کا ایک ایسا ملک بن کے رہ گیا ہے, اور بیسک وہیں سے شروع ہوتی ہے. انہوں نے یہ ساری خرابیاں پیدا کی ہیں اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ چلے گا تو ہم ہی چلائیں گے ورنہ ہم اسے ختم کر دیں گے. تو آپ نہ بھی کرنا چاہیں, حالات تو وہیں لے کے جا رہے ہیں. کسی آدمی کے منہ پہ خیر کی بات نہیں ہے اس ملک کے حوالے سے. اور میں یہاں یہ بھی کہوں گا کہ تحریک انصاف کو بین کروانے میں جہاں ریاست کی اپنی ول شامل ہے, حکومت کی لالچ شامل ہے, وہیں پی ٹی آئی کے لوگ بھی اس کا حصہ ہے. کہ جو باہر سے, میں نام نہیں لینا چاہتا, کہ امریکہ سے, کینیڈا سے, یورپ سے بیٹھ کر ویلاگ کر کے جو گندے نام لے لے کے گندگی اچھالی جا رہی ہے, تو وہ تو جلتی پہ تیل ہی ڈالا جا رہا ہے. وہ سزا تو خاصا کوئی ملنی ہے, اور یہ سب ثبوت کے طور پہ عدالت میں جائیں گے کہ دیکھیں یہ ان کے لوگ ہیں, یہ عہدہ ہے ان کے پاس پارٹی کا, یہ گفتگو کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں, اور ان کا پہلے یہ رول رہا ہے کہ قرارداد میں کس نے رول ادا کیا تھا کانگریس میں, یونائٹڈ نیشن میں کس نے کیا تھا, اور یہ کس کی ہیلپ سے کھڑے ہوئے ہیں. یہ سب چیزیں سامنے آئی. اور یہاں جو پی ٹی آئی کی قیادت منظر پہ نظر آتی ہے روزمرہ کے معاملات نپٹانے میں, وہ سب اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں. وہ ہر حکومتوں میں بھی رہے ہیں اور وہ عام زندگی میں زندہ ہی نہیں رہ سکتے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر, کہ سب ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں, نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے سارے کارنامے, ان کی پرمٹ, ان کے پلاٹ, ان کے گھر, ان کے کارخانے جو ہے نا, جو انرجی پاور پلانٹ ہیں, کہ ایسے بھی ہیں کچھ 7-8 کہ بند ہیں مکمل, مگر پیسے مل رہے کن کے ہیں؟ شوگر مافیا کے ہیں, انہی سیاستدانوں کے ہیں, اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے ہیں, سپریم کورٹ میں جو بڑے بڑے وکیل ہیں ان کی مرضی کے بغیر انہیں مقدمے مل سکتے ہیں. تو اس پارٹی کو توڑنا, پابندی عدالت لگائے گی نہیں لگائے گی مجھے نہیں پتا, مگر یہ پارٹی یہ ان کے اپنے لوگ نہیں چلنے دیں گے, کیونکہ جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, جو سوشل میڈیا پر گندگی پھیلائی جا رہی ہے, وہ آسانیاں پیدا کر رہی ہے. اب آتے ہیں امریکہ کی پالیٹکس کی طرف, کہ ایک تو بہت ہی حیرانی سے سب دیکھ رہے ہیں, کل سے سب کو پتا ہے کہ بالکل اسی طرح گولی ماری گئی ڈونلڈ ٹرمپ کو جس طرح خان صاحب کو ماری گئی تھی. خان صاحب کو پیر میں لگی اور چھوتی ہوئی گزری, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے کان سے چھوتی ہوئی ایک سر سے گزر گئی, اور وہی 11-12 فائر بتائے جاتے ہیں. وہیں شوٹ ٹو کل ہو گیا, مار دیا بندہ فوراً کے فوراً. کوئی معلومات نہیں ہے, بس یہ ہے کہ باپ کا اسلحہ تھا, ریپبلکن کے خلاف تھا, ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف تھا. 20 سال کی عمر تھی. 20 سال میں آدمی کا پولیٹیکل کوئی مائنڈ بن پاتا ہے, کوئی مائنڈ سیٹ ہوتا ہے اس کا, کوئی فلاسفیکل, کوئی تھاٹ, کوئی نظریاتی جنگ,
या वो उतना इंटेलेक्ट रखता है, वो तो बहुत कोई एक्स्ट्रा आदमियों में जो गन चलाने वाले लोग होते हैं वो एक्स्ट्रा माइंड मैं नहीं समझता, वो एक क्लॉट होता है। अच्छा, फिर विटनेस आ गए कि जी हमने तो बता दिया था सीक्रेट सर्विस को, पुलिस को, कि देखें ये आ गया है, इसके हाथ में राइफल भी है, ये इधर जा रहा है उधर जा रहा है, और वो कहता है कि जी इन्होंने किसी ने बॉदर नहीं किया। तो ये तो बहुत ही संगीन सूरत हाल है। लाख कहे हैं बाइडन कि इस वक्त यकजहती की ज़रूरत है और ये अमेरिकी रिवायात के ख़िलाफ़ है, और नज़रियाती मुखालफत को, सियासी मुखालफत को बैलेट बॉक्स पर हल करना चाहिए, ज़ाती दुश्मनी में ताल्लुकात पर असर नहीं पड़ना चाहिए। एक भाषण है, हमारे जैसे पाकिस्तान जैसे मुल्कों में तो रोज़ होता है। वहाँ पे पॉलिटिशियन तो पॉलिटिशियन है, मशहूर है, 12 बताया होगा कि वाशिंगटन में कहते हैं कि अगर दोस्त चाहिए तो कुत्ता पाल लीजिए। सियासत सब जगह की एक जैसी। तो उनकी पॉपुलरिटी छप्पर फाड़ कर निकल चुकी है 2 दिन में, जहां वो स्लाइटली हार रहे थे इलेक्टोरल कॉलेज में। पॉपुलरिटी में वो आगे हैं 3 पॉइंट, तकरीबन 38 और 43, बल्कि 5 पॉइंट, मगर इलेक्टोरल कॉलेज में स्लाइटली वो जीते थे डोनाल्ड ट्रंप। अब डोनाल्ड ट्रंप की उम्र, उनकी बीमारियां, ये संगीन इल्जामात, मुझे तो डर ये है कि कहीं ये रैकी तो नहीं थी अभी, आगे कुछ और तो नहीं होने वाला है, बाइडन के लिए हो जाए और खुदा न खास्ता डोनाल्ड ट्रंप के लिए ही हो जाए किसी के खिलाफ, कि अमेरिकन हिस्ट्री भरी पड़ी है इन वाकयात से, कोई नई बात तो नहीं होगी बज़ाहिर तो, मगर इसका जो टर्माइल है, पॉलिटिकल टर्माइल है आज के यूएस की पॉलिटिक्स में और माहौल में, सियासत में, और दुनिया का जो एनवायरनमेंट है, कहने वाले तो यही कहते हैं कि ये पूरी साजिश प्यूटन और शीकत है कि दुनिया को डिवाइड किया जा रहा है, कि अमेरिका को अगर अमेरिका में झुका लिया जाए तो बाहर कंट्रोल बहुत आसानी से हो सकता है। तो अमेरिका में अमेरिका का कंट्रोल लेना है, जो लोगों की राय है कि वहां अगर सिस्टम कंट्रोल हो जाए तो फिर बाहर सब कुछ कंट्रोल हो जाएगा। कि अगर डोनाल्ड ट्रंप तो ये भी कहते हैं कि वो नॉर्थ कोरिया का जो प्रेसिडेंट है उन्हें तो बुरा नहीं लगता, वो कहता है मैं तो उसे अच्छा आदमी समझता हूँ, वो नेटो भी ख़त्म करना चाहते हैं, वो अमेरिका आने वाले माँ बाप के जो बच्चे वहाँ पैदा होंगे उन पर भी पाबंदी लगाना चाहते हैं, उन्हें भी शरीयत से महरूम करना चाहते हैं, और अपोजिशन को भी अंदर करना चाहते हैं, मीडिया को भी ख़त्म करना चाहते हैं। तो बिल्कुल तो प्यूटन वाली हालात है ना। फिर इंडिया का रोल देख के मैं हैरान हो रहा हूँ कि रशिया जाना और फिर झप्पियाँ डालना, गले लगाना, क्योंकि डैनियल मार्की जैसे लोगों ने तो कहा है कि मोदी की तो आदत है जो मिल जाए उसे हक कर लेता है, कोई तन्हाई का शिकार है, महरूमी है, कोई कमी है, कॉम्प्लेक्स वगैरह है। तो अमेरिका में आने वाले इलेक्शन में पिछली मरतबा भी बहुत बड़े बड़े मीडिया ने दावे किए थे और खदशा जाहिर किया था कि बहुत खूनी इलेक्शन हो सकते हैं, मगर अब तो माहौल बनता जा रहा है। दुआई कर सकते हैं और अपने फेलोज से ये कह सकते हैं कि टॉलरेंस का, पेशेंस का मुजाहरा करें, सियासत को सियासत रहने दें। इसमें बढ़ती इंतहा पसंदी हमारे बच्चों को, हमारी नस्लों को ही नहीं खाएगी, हमारी मईशत को खा जाएगी, हमारी तालीम, सेहत, जिंदगी के हर मामले को ख़त्म कर देगी। तो आज के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू होगी और तफसील से होगी। अल्लाह हाफ़िज़। कल सॉरी नहीं, कल 10 मुहर्रम में कल प्रोग्राम नहीं करेंगे, परसों करेंगे। हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदस फाउंडेशन के लिए कुछ करें। तो मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है, अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद
اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے۔ بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں۔